बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर खालिद सुलेरी, चेयरमैन पाकिस्तान इंसानी हकूक पार्टी। गुजारिश है कि गुज़श्ता बहुत से व्लॉग्स के अंदर हम पाकिस्तान को एडमायर करते रहे हैं, जनाब मोहतरम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को एडमायर करते रहे हैं और हुकूमत पाकिस्तान को हम तारीफ़ करते रहे हैं कि उन्होंने बैन अवी अमन के लिए एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया। और उससे पहले मार्का हक के अंदर जो पाकिस्तान ने कामयाबियाँ ली वो भी काबिल तहसीन हैं, और हम अपनी पाक आर्मी को सलाम पेश करते हैं और हुकूमत की उन कोशिशों को जो उन्होंने मुल्क पाकिस्तान के लिए, अपनी ममलकत के लिए, पाकिस्तान के लिए की, वो काबिल तारीफ है। मगर उसके साथ ही जब हम दूसरा एक वर्क इसका उल्टते हैं तमाम किताब का, तो उसके अंदर पाकिस्तान के अंदर बुनियादी तौर पे जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं वो ज़ोरों पर हैं। पाकिस्तान के किसी सूबे के अंदर, किसी ज़िले के अंदर, किसी तहसील के अंदर जहाँ भी चले जाएं, हम देखते हैं कुछ चीज़ें रिपोर्ट होती हैं, कोई रिपोर्ट नहीं होती, और कोई डॉक्यूमेंट होती हैं, कोई अनडॉक्यूमेंटेड होती हैं, जिनके अंदर सरफरस्त जो ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से एक बहुत बड़ी ज़्यादतियों का बाजार गर्म है। सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, इसी तरह पंजाब के अंदर, KPK के अंदर खासूसन, और इसी तरह अमीन के कैपिटल के अंदर आपने हालिया बहुत सी ऐसी मसाले देखी होंगी जिनके अंदर ख़वातीन को की बेहुरमती की जाती है, उनको सरेआम जलील किया जाता है, उनको उनके जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। हर तरीके से ख़वातीन को मीन के टारगेट किया जाता है माशरे के अंदर, वर्क प्लेसेस के ऊपर, वर्क प्लेसेस के अलावा आम सोसाइटी में। जिस तरह आपने देखा कि आज देखिए, चीज़ पे नज़र रखने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान के अंदर कौन आ रहा है, कौन जा रहा है। आप देखिए, ये जो दो ख़वातीन जो जिनके साथ अभी बहुत ही एक ज़्यादती का और जिनसी तशद्दुद हुआ, जिसमें इसाक डार साहब के नायब वज़ीर आज़म साहब के जो नवासिब बताए जा रहे हैं, उनकी बराह रास्त इन्वॉल्व होना और पावर का इस्तेमाल किया जाना और उन ख़वातीन को बुला के हर तरीके से ब्लैकमेल करना, उनके साथ जिनसी तशद्दुद करना, ऑल टुगेदर तमाम स्टोरी दुनिया के सामने आ चुकी है, जो कि इंतहाई काबिल मज़म्मत है। जहां पाकिस्तान का चेहरा अमन के हवाले से बहुत ऊपर चला गया है, वहीं पे हम देखते हैं कि एक छोटी सी स्टोरी पाकिस्तान के चेहरे को अमीन के दागदार कर देती है। जिस तरह से ये केस सामने आया है कि सरेआम उनको बुलाया जाना, फिर तशद्दुद करना, फिर हर तरीके से उनको जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाना और उन्हीं से तवान लेना, ये सबसे बड़ी मकसद एक सवालिया निशान है। इसी तरह के बेशुमार केसेस हैं सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर, KPK के अंदर, इवन कश्मीर के अंदर और GB के अंदर, कि जहां पे सरेआम ख़वातीन को इस तरह का तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। मैं ये समझता हूं कि इंतहाई काबिल मज़म्मत है। इसी तरह आप देखें, इस्लामाबाद के अंदर बेशुमार हमने केस रिपोर्ट किए हैं, मगर ये केस जो हुआ है सामने, आप सरेआम हमारा इतना एक बहादुर, इस पाक मिलिट्री का एक नौजवान कैप्टन जो है वो शहीद हो गया, कैप्टन तारिक, ग्रुप कैप्टन तारिक साहब, वो एक यानी इसी जिनसी तशद्दुद का शिकार हुए, बुनियादी तौर पे इसी मुहिम का शिकार हुए हैं कि सरे रास्ते में एक बंदा एक बच्ची को जबरन अपने मोटरसाइकिल बिठाने के लिए जा रहा है और वो उसको बचाते हुए अपनी जान खो बैठा। ये क्या है? इतनी सस्ती जान है इस मुल्क के लोगों की, इतनी सस्ती जान है इन सिपाहियों की, इतनी सस्ती जान है इन के हमारे सोल्जर्स की, इतनी सस्ती हमारे पाकिस्तान के सिटीजन की। आए दिन आप देखते हैं कि मर्डर करके चले जाते हैं। इसी तरह हमने देखा है कि हमारी बहुत सी मिलिट्री के अंदर बहुत से ऐसे मामलात हैं जिनको देखने की जरूरत है। तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान के अंदर जहां पर वजारत इंसानी हकूक है, यानी बाकायदा से एक वजारत मौजूद है, कौमी वजारत मौजूद है, इसके ऊपर एक नेशनल कमीशन फॉर द स्टेटस ऑफ ह्यूमन राइट्स मौजूद है, और इसी तरह से स्टेटस ऑन द वुमेन कमीशन ऑन द स्टेटस ऑफ वुमेन मौजूद है। इसी तरह फोर्स है जो कि ख़वातीन के हवाले से तशद्दुद को खुसूसी तौर पे यानी कि ज़ेर बहस लाता है, उसकी हियरिंग करता है। और इसी तरह बेशुमार चाइल्ड राइट कमीशन है, दीगर माइनॉरिटी राइट कमीशन है, दीगर बेशुमार ऐसे कमीशन है जो बराह रास्त पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ की बात करते हैं, इंसानी हकूक़ के कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन की बात करते हैं। मगर इन तमाम के बावजूद हमारी कारकर्दगी इंसानी हकूक़ के हवाले से सिफर है, जो कि बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मेरा अदारा इंटरनेशनल ह्यूमन राइट ऑब्जर्वर और हमारी पार्टी पाकिस्तान इंसानी हकूक़ पार्टी का वाहिद मकसद ये है कि हम पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ की प्रमोशन और इंसानी हकूक़ के हया के लिए काम करते रहें।
ہم اپنی آواز بلند کرتے رہے ہیں، گزشتہ 30 سال سے بلند کر رہے ہیں، اور میں کئی دفعہ ملتا ہوں فارن ڈیلیگیٹ سے، ایون یورپین کمیشن والے دوستوں سے، ان کو ای میل بھی کرتے ہم کہ اتنی آپ نے جدوجہد کی ہے پنجاب کے اندر، اتنی آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے سندھ بلوچستان کے اوپر، چائلڈ رائٹ کے حوالے سے، پروٹیکشن کے حوالے سے، وومن رائٹ کے حوالے سے، جینڈر پیرٹی کے حوالے سے، مگر وہ ضائع ہو جاتی ہے چونکہ قوانین کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا. اس لیے آل ٹوگیدر we need to pursue such kind of all human rights policies, and we need to implement strictly all human rights policies in the country on grassroots level, on tahsil level, on district level, on national level, regional level, کہ ان کو عمل درآمد کیا جائے. ہم نے دیکھا کہ تھانوں کے اندر ہم نے کمیٹیز بنائی، ہم نے ہیومن رائٹ ڈیفینڈرز کمیٹیز بنائی، ہم نے بے شمار خدمت کمیٹیاں بنائیں، ہم نے بے شمار اس ملک کے اندر بے شمار اس طرح کی کمیٹیاں بنا کے دیکھ لیا، مگر بالآخر کوئی کرپشن کا شکار ہو گیا ہے، کوئی عدم توجہ کا شکار ہو گیا ہے، اور کسی کو دوسری حکومت نے ایلیمینیٹ کر دیا ہے. ہم آج کے اس ویلاگ کے اندر خصوصاً میں بصیرت چیئرمین پاکستان انسانی حقوق پارٹی مطالبہ کرنا چاہتا ہوں فیڈرل گورنمنٹ سے، اور اسی طرح سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے اور پرائیویٹ اسٹیبلشمنٹ سے، کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لیا جائے، اور ہر وزارت کے اندر، ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر، ملک بھر کے اندر صوبائی سطح کے اوپر اور ایون تحصیل سطح کے اوپر، حکومتی سطح کے اوپر ہیومن رائٹ آبزرورز قائم کیا جائیں، ہیومن رائٹ مانیٹرز کا تصور سامنے لایا جائے. وہ خاموشی سے اپنا کردار ادا کریں اور رپورٹ کریں تاکہ اس کو مزید موقع نہ ملے. اسی طرح جو ہمارے انسانی حقوق کی عدالتیں بنی تھی ان کو بھی فعال کیا جائے، منظم کیا جائے، اور انسانی حقوق کے لاز کو آئیڈینٹیفائی کیا کر کے عوام کو ان کی رہنمائی کی جائے، ان کی اویئرنیس کے حوالے سے کام کیا جائے. اور ہمارا ادارہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹ آبزرور جو کہ UN کے اسپیشل اسٹیٹس میں ہے، وہ چاہے گا کہ ہم اس کار خیر کے اندر بڑھ چڑھ کے اپنا کردار ادا کر سکیں. نو ڈاؤٹ کہ ہمارا ملک قابل فخر ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ، پاک آرمی اور ایون سول اسٹیبلشمنٹ قابل فخر ہے، لیکن یہاں پہ آپ بالکل ناکام ہو جاتے ہیں جب ہم بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں. ہماری شناخت بنیادی حقوق سے کی جاتی ہے. ہمیں یاد ہے مختار مائی کے کیس سے لے کے آج تک جتنے بھی کیسز ہوئے، اور اس سے پہلے بے شمار کیسز جو کہ وینا حیات اور دیگر، آپ کو پتہ ہے اس ملک کے اندر کیا ہوتا رہا ہے، سیاست کے نام پر، وڈیرائزم کے نام پر، اور جگیرداروں کے نام پر، اور ملک کی کیا طاقت کے حوالے سے جو کچھ ہوتا رہا ہے. سب نے انسانی حقوق کا بیڑا غرق کیا ہے، وائلیشنز کی ہیں، اور آج ہمارا جو ریکارڈ ہے انسانی حقوق کے حوالے سے، اس کو سر نو منظم کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. جو پالیسیز ہیں امپلیمنٹ کی جائیں، جو پالیسیز نہیں ہیں اقوام متحدہ کے قوانین کے مطابق ان کو انٹروڈیوس کرایا جائے اور ریٹیفائی کیا جائے، امپلیمنٹ کیا جائے. وزارت انسانی حقوق کو اور اسٹرانگ طریقے سے سامنے آنا چاہیے، اس کا انڈیپینڈنٹ ایک وزیر ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹ کمیشن جو ہے، اس کا کمیشن دیکھیں ایسے پڑا ہوا ہے، ابھی تک کوئی اس کا چیئرمین نہیں بنا، ممبران نہیں بنے. اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوتاہی کے زمرے میں آتا ہے. دے نیڈ ٹو اسٹیبلش دیئر کمیشن امیجیٹلی ود چیئرمین اینڈ ادر ممبرس. اسی طرح سے مائنارٹی رائٹ کی کمیشن کی بات ہوئی، ابھی تک اس کا بھی انتخاب نہیں ہو سکا. اسی طرح بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ پڑی ہوئی ہیں. ہمیں فوری طور پہ اپنے انسانی حقوق کے امیج کو، انسانی حقوق کے کردار کو قومی سطح کے اوپر منظم کرنا چاہیے، اور دنیا کو بتانا چاہیے کہ جہاں پہ یہ بہادر قوم امن کے لیے ایک طاقتور قوم ہے، بہترین قوم ہے، وہاں پر ہم بنیادی انسانی حقوق کے لیے، جو صرف بین الاقوامی انسانی حقوق کے قوانین کا ہی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خطبہ حجۃ الوداع کی روشنی میں وہ ایک عالمی چارٹر ہے کہ جس کو آج تک دنیا نظر انداز نہیں کر سکی. اور انشاءاللہ بصیرت پاکستانی ہونے کے، امت مسلمہ ہونے کے اور مسلمان ہونے کے، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، انسانی حقوق زندہ باد.